अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल अमर वॉइस स्टोरी सेंटर में आप सबको खुश आमदीद। हम छोटे हों या बड़े, कहानियाँ सुनना तो हम सभी को पसंद है ना। अगर आप भी हमारी कहानियों से लुत्फ़अंदोज़ होना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि आपको मिलती रहे वीडियो अपडेट। आज की कहानी नेक दिल शहज़ादा अदनान। एक बादशाह था, नहायत अच्छा, रहमदिल और अपनी राया का बहुत ज़्यादा ख्याल रखने वाला। इसकी एक मलका भी थी जो बेहद हसीन व जमील और खुदा तर्स। वो मुल्क का निज़ाम चलाने के लिए अपनी समझ के मुताबिक बादशाह को राया की फलाह बहबूद के बारे में मशवरे भी देती थी और बादशाह इन पे अमल भी करता था। अल्लाह ने इन्हें एक चांद सा बेटा भी अता किया हुआ था। इसका नाम शहज़ादा अदनान था। बादशाह और मलका दोनों इसको देख देख के जीते थे। वो अभी सिर्फ 10-11 साल का था, मगर बहुत समझदार, पढ़ाई लिखाई में बहुत दिलचस्पी लेता था। बादशाह को इसकी इस दिलचस्पी का इल्म था, इसलिए वह दूर दराज के मुल्कों से किस्से कहानियों की किताबें मंगवा के इसको देता और शहज़ादा इन किताबों को बड़ी दिलचस्पी से पढ़ा करता था। इन किताबों को पढ़ने से इसकी अक्ल व शरव में इजाफ़ा भी होता था और इसको तरह तरह की मालूमात भी हासिल होती थी। शहज़ादे अदनान में एक अच्छी बात यह भी थी कि अगर इसकी समझ में कोई बात नहीं आती तो वो सवाल करने में कोई झिझक महसूस नहीं करता। इसके उस्ताद भी बादशाह को शहज़ादे की इल्म व हिकमत से लगाव की बातें बताते तो बादशाह बहुत खुश होता। पढ़ने लिखने वाले बच्चों से सभी खुश होते हैं और इनसे मोहब्बत भी करते हैं। एक रोज़ जब शहज़ादे को उस्ताद ने बढ़ा के रुखसत हो गए तो वो बाग में आके बैठ गया। बाग में पौधों पर रंग बिरंगे फूल अपनी बहार दिखा रहे थे। दरख्तों पे हसीन व जमील परिंदे बैठे चहचहा रहे थे। इनकी आवाज़ें कानों को बड़ी बली मालूम हो रही थी। शहज़ादा बाग में बैठा कुछ सोच रहा था। इत्तेफाक से दरबार का वक़्त भी ख़त्म हो गया और बादशाह वहाँ से उठ के सीधा बाग में आ निकला। इसने देखा कि शहज़ादा अदनान वहाँ मौजूद है और किसी सोच में गुम है। इसने पूछा, क्या बात है, आप चुप क्यों बैठे हुए हो? इसकी बात सुन के शहज़ादा अदनान चौंक गया और फिर दौड़ के बादशाह से लिपट गया। बादशाह ने शफ़क़त से इसके सर पे हाथ फेरा, इसका मुँह चूमा और बोला, उस्ताद पढ़ा के चले गए? आज उन्होंने क्या पढ़ाया था? शहज़ादे ने जवाब दिया, जी अब्बा हुज़ूर, आज इन्होंने हमें अमीर लोगों और गरीब लोगों की ज़िंदगी के बारे में बताया था। गरीब लोगों की मुश्किल ज़िंदगी के बारे में सुन के हमारा दिल उदास हो गया। ये कह के शहज़ादा कुछ देर के लिए खामोश हो गया, फिर बोला, अब्बा हुज़ूर, मैं खुश हूँ कि मैं एक बादशाह के घर पैदा हुआ। मुझे हर तरह की ऐशो आराम मैसर है। मैं जो भी ख्वाहिश करता हूँ पूरी हो जाती है। इसकी बात सुन के बादशाह को बड़ा इत्मीनान हुआ कि शहज़ादा अपनी ज़िंदगी से खुश है। इसने कहा, बेटा, इन नेमतों पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। आओ अब चलते हैं, महल में आपकी अम्मी इंतज़ार कर रही होंगी। शहज़ादा बादशाह के साथ चल पड़ा, मगर वो किसी सोच में गुम भी था। चलते चलते इसने बादशाह से कहा, अब्बा हुज़ूर, मैं ये भी सोच रहा हूँ कि दूसरे बच्चों की तरह मैं किसी गरीब आदमी के घर में क्यों पैदा नहीं हुआ। इस अजीब से सवाल पे बादशाह को बड़ी हैरत हुई और इसकी समझ में नहीं आया कि इसका क्या जवाब दे, इसलिए वो खामोश ही रहा। इसे खामोश देकर शहज़ादे ने फिर कहा, अब्बा हुज़ूर, उस्ताद मोहतरम ने भी मेरे इस सवाल का कोई जवाब नहीं दिया और बात बदल दी थी। आप बहुत अच्छे हैं, मेरी तालीम और तरबियत के लिए नहायत काबिल और ज़हीन उस्ताद मुकर्रर किए हैं जो मुझे महल में आकर मुख्तलिफ़ उलूम के बारे में पढ़ाते हैं। मैं कैसी भी ख्वाहिश करूं पूरी की जाती है। मैं कहीं बाहर जाऊं तो मेरी हिफाजत के लिए बहुत से सिपाही मेरे साथ होते हैं। मैं सोचता हूं दूसरों बच्चों के साथ ऐसा क्यों नहीं होता। मुझ में क्या ख़ास बात है जो इन तमाम बच्चों में नहीं। बादशाह लाजवाब सा हो गया। शहज़ादे की बातों ने इसे फ़िक्रमंद भी कर दिया था। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि इन बातों का क्या जवाब दें और इसे कैसे मुतमईन करे। बादशाह के साथ जो मुहाफ़िज़ चल रहे थे वो शहज़ादे की बातें सुनकर ज़ेरे लब मुस्कुरा रहे थे और दिल ही दिल में बादशाह की बेबसी से लुत्फ़अंदोज़ भी हो रहे थे। बादशाह खामोश और सोच में डूबा हुआ महल पहुंचा। मलका ने महसूस कर लिया कि वो कुछ फ़िक्रमंद है, इसलिए वो भी परेशान हो गई। इसने पहले तो शहज़ादे को ताकीद की कि वो अपना लिबास तब्दील कर ले। फिर इसके जाने के बाद वो बादशाह के पास आई और इसे फ़िक्रमंदी की वजह पूछी। बादशाह ने शहज़ादे की कही हुई तमाम बातें मलका के सामने दोहरा दी। इन बातों को सुन के मलका ज़रा भी परेशान ना हुई और बोली, अल्लाह ताला का शुक्र है कि हमारा शहज़ादा इतनी कम उम्री में भी सोच विचार करता है। गरीबों के हालात जानकर इसका अदास होना इस बात की निशानी है कि वो अपने दिल में इनके लिए हमदर्दी के जज्बात रखता है, वरना इसकी उम्र के बच्चे तो खेल कूद में ही लगे रहते हैं, इन बातों की तरफ ध्यान ही नहीं देते हैं। आप फिक्र ना करें, मैं शहज़ादे से इस बारे में बात करूँगी और ये पता लगाने की कोशिश करूँगी कि इसके जहन में ये सवालात क्यों उठ रहे हैं। बादशाह को मलका की बात से इत्मीनान हो गया। बादशाह को मलका ने शहज़ादे को अपने कमरे में तलब किया और इसके साथ खिड़की के पास आकर बैठ गईं। इस तरह तलब किए जाने पर शहज़ादा अदनान समझ गया बादशाह ने इस बातों का तज़किरा मलका से ज़रूर किया होगा, इसलिए वो अपनी माँ को देख के शरारत से मुस्कुराया और बोला,
امی حضور جو پوچھنا ہے پوچھیے، میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ اس کی بات پر ملکہ کو ہنسی آ گئی اور وہ بولی، شہزادے آپ بہت شیر ہو گئے ہیں، آپ کی سمجھ میں ساری باتیں آنے لگی ہیں۔ شہزادہ فوراً بولا، سوائے ایک بات کے۔ ملکہ نے کہا، وہ بات آپ کے ابا حضور مجھے بتا چکے ہیں، آپ تو مجھے صرف اس بات سے آگاہ کریں کہ ان سوچوں سے آپ کا کیا مقصد ہے۔ ملکہ کی بات سن کے شہزادہ عدنان سنجیدہ ہو گیا اور بولا، امی حضور میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ ابا حضور وزیروں کو، امیروں کو اور اپنے درباریوں کو بغیر کسی وجہ کے بیش بہا انعامات سے نوازتے ہیں، انہیں یہ انعامات ان کی خوشامد بری تعریفوں کے صلے میں ملتے ہیں۔ شہزادے کی بات سن کے ملکہ ہکا بکا رہ گئی۔ اس نے گھبرا کر شہزادے کے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا اور ادھر ادھر دیکھتے ہوئے بولی، شہزادے خاموش رہیے، اپنی عمر کا خیال کیجیے اور بڑوں کے بارے میں اس طرح گستاخانہ خیالات کا اظہار نہ کیجیے۔ ملکہ کی بات سن کے شہزادہ ذرا بھی پریشان نہیں ہوا اور بولا، امی حضور آپ میری امی ہیں، میں آپ سے اپنے دل کی ہر بات کر سکتا ہوں۔ ملکہ خاموش تو ہو گئی مگر تشویش بھری نظروں سے شہزادے کو دیکھتی جا رہی تھی۔ شہزادے نے جب دیکھا کہ ملکہ بہت سنجیدہ اور فکر مند ہو گئی ہے تو اس نے کہا، امی حضور آپ ناراض ہو گئی ہیں، مجھے معاف کر دیجیے۔ ملکہ نے پیار سے شہزادے کو خود سے لپٹا لیا اور بولی، شہزادے میری جان، میں غلطی پر تھی، آپ نے بہت اچھا کیا جو یہ باتیں مجھ سے کہہ دیں۔ تمام بچوں کو اپنے دل کی باتیں اپنی ماں سے کر دینا چاہیے، دنیا میں ماں سے بہتر کوئی دوست نہیں ہے، یہ ماں ہی ہوتی ہے جو اپنے بچوں کو صحیح مشورے دے سکتی ہے۔ اچھا اب آپ مجھے آسان الفاظ میں بتائیے کہ کیا مسئلہ ہے، آپ کے ذہن میں ایسے خیالات کیوں آ رہے ہیں؟ شہزادہ کچھ دیر تو سوچتا رہا، پھر دھیرے سے بولا، امی حضور جب میں محل کی برجی پہ چڑھ کے شہر کا نظارہ کرتا ہوں تو مجھے روزانہ بہت سے بچے دور بازار میں نظر آتے ہیں۔ وہ بچے محنت مزدوری میں مصروف ہوتے ہیں، کوئی انہیں جھڑکتا ہے، کوئی بے عزتی کرتا ہے اور کوئی دھکے دیتا ہے، مگر اس کے باوجود وہ بچے محنت مزدوری کے کاموں میں لگے رہتے ہیں اور شام کو چند سکے لے کر اپنے گھر کو چلے جاتے ہیں۔ یہ سب کچھ دیکھ کے میں اداس ہو جاتا ہوں۔ میں یہ بھی سوچتا ہوں کہ اگر میں محل میں پیدا نہ ہوتا تو میں بھی انہی کی طرح ایک بچہ ہوتا، مجھے بھی محنت مزدوری کر کے اپنے ماں باپ کا ہاتھ بٹھانا پڑتا۔ یہ کہہ کر شہزادہ عدنان نے پیار سے ملکہ کے گلے میں باہیں ڈال دیں اور پھر بولا، امی حضور میں چاہتا ہوں کہ ان بچوں میں کوئی بچہ بھی مزدوری نہ کرے، یہ سب تعلیم حاصل کریں، کھیلیں کودیں جیسا کہ میں کرتا ہوں۔ تعلیم حاصل کر کے جب وہ بڑے ہو جائیں تب ہی محنت مزدوری اور دوسرے کاموں کا سوچیں۔ یہ تمام باتیں ابا حضور کے سوچنے کی ہیں کیونکہ یہ سب ان لوگوں کی رائے ہے۔ ذرا سی بات پہ خوش ہو کے لوگوں میں انعام و اکرام کی بارش کرنے سے بہتر ہے کہ یہی دولت رعایا کی بہتری کے لیے خرچ کریں۔ جگہ جگہ سکول ہوں اور ملک کا ہر بچہ ان میں پڑھے، ان کی تعلیم کا سارا خرچہ سرکاری خزانے سے ادا ہو۔ شہزادے کی باتیں سن کے ملکہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اتنے میں دروازے کا پردہ ہٹا اور بادشاہ سلامت نے کمرے میں قدم رکھا۔ اس نے ملکہ اور شہزادے کی تمام باتیں سن لی تھیں۔ اسے دیکھ کے شہزادہ ادب سے کھڑا ہو گیا۔ بادشاہ نے قریب آ کر شہزادے کو گلے لگا لیا اور کہا، بیٹا آج تم نے ہماری آنکھیں کھول دی ہیں، ہمیں احساس ہو گیا ہے کہ ہم نے بچوں کی تعلیم اور ان سے مزدوری کروانے جیسے اہم مسئلے کی طرف ذرا بھی دھیان نہیں دیا، اور نہ ہی ہمارے کسی نالائق وزیر نے کبھی ہماری توجہ اس طرف دلوائی۔ یہ ہماری بہت بڑی غلطی تھی، ہم چاہتے تو اس سلسلے میں بہت کچھ کر سکتے تھے۔ اس کے بعد بادشاہ اپنے وزیروں کے ساتھ سر جوڑ کے بیٹھ گیا۔ مسلسل کئی دنوں کی سوچ بچار اور صلاح و مشورے کے بعد اس نے ملک بھر میں جگہ جگہ اسکول بنوائے اور ان میں پڑھانے کے لیے بہترین استاد مقرر کیے۔ اس کے بعد ملک بھر میں منادی کرا دی گئی، آج کے بعد کوئی بھی بچہ مزدوری نہیں کرے گا، لڑکی ہو یا لڑکا، تعلیم حاصل کرنا سب پہ لازم ہوگا۔ جو والدین اپنے بچوں کو اسکولوں میں داخل نہیں کروائیں گے انہیں بادشاہ کے سپاہی گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیں گے۔ جو والدین اپنے بچوں کو ان سرکاری اسکولوں میں پڑھانے کے لیے بھیجیں گے انہیں فی بچہ ایک اشرفی ماہانہ وظیفے میں ملے گی۔ سارے ہی ماں باپ چاہتے ہیں کہ ان کی اولاد زیور تعلیم سے آراستہ ہوں۔ اس اعلان نے سارے ملک میں خوشی کی ایک لہر دوڑا دی۔ لوگ جوک در جوک اپنے بچوں کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے ان اسکولوں میں بھیجنے لگے۔ وہ لوگ جولیاں پھیلا کر اپنے بادشاہ کو دعائیں دیتے تھے کیونکہ اب ان کے بچے بازاروں میں مزدوری نہیں کرنے جاتے تھے، وہ اب تعلیم حاصل کرنے لگے تھے۔ ایک روز ملکہ شہزادے کے ساتھ محل کی برجی پہ چڑھی شہر کا نظارہ کر رہی تھی کہ اس کی نظر شہزادے عدنان پہ پڑی جو بہت خوش نظر آ رہا تھا۔ اس نے ملکہ کو اپنی طرف متوجہ دیکھا تو بولا، امی حضور دیکھیے شہر کے بازاروں میں اب ایک بھی بچہ مزدوری کرتا نظر نہیں آ رہا۔ اس کی بات سن کے ملکہ بھی مسکرانے لگی۔ تھوڑے ہی دنوں بعد اس تبدیلی کے آثار نظر آنے لگے۔ سچ ہے تعلیم ہی انسان کو حقیقی معنوں میں انسان بناتی ہے۔ بادشاہ کے ملک میں بھی ایسا ہی ہوا۔ سب بچے تعلیم کے فراغ کے بعد عملی زندگی میں داخل ہوئے تو انہوں نے جو بھی پیشہ اپنایا اس میں اپنی تعلیم کی وجہ سے خوب کامیابی حاصل کی۔ آس پاس کی حکومتوں کے لوگ اس بادشاہ کے ملک کی ترقی اور اچھی حالت دیکھ کر اس کی مثالیں دیا کرتے تھے۔ انہیں کیا پتہ تھا کہ اس تبدیلی کے پیچھے ایک نیک دل شہزادے عدنان کا ہاتھ تھا۔